बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाह। नाजरीन, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करता हूँ सब खैर व आफियत के साथ होंगे। अहबाब फ़िक्र व दानिश, आज एक बहुत अहम टॉपिक पे बात करते हैं। मैं आपके सामने एक क्लिप भी रखता हूँ, आपने वो क्लिप भी देखना है, तो फिर इंशाअल्लाह उस पर भी आए बात करते हैं। मिशकात शरीफ में बड़े कमाल की मिसाल दी नबी पाक अलैहि सलाम ने। फरमाया मुनाफिक बंदे की मिसाल उस बकरी की तरह है जो रेवड़ के हर बकरे को खुश रखती है, अपना चस्का भी पूरा रखती है, इसलिए वो जितने बकरे होते हैं वो उसकी फेवर में होते हैं। मुनाफिक बंदे की फेवर में सारे ही होते हैं, ये तो सबको खुश रखता है। ये वो बकरी है जो हर बकरे के पास जाती है और अपना चस्का पूरा करती है और सारे बकरे इसकी फेवर में है। मेरे महबूब पाक ने जो मिसाल दी, कसम खुदा की, पर खच्चे उड़ा के रख दिए इन सबके। माना हमारे जो है गाड़ियों वाली सरकार, अल मारूफ गाड़ी वाली सरकार, मुफ्ती समर अब्बास अत्तारी हफिज़हुल्लाह ताला, जो उन्होंने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सराहतन गुस्ताखी की है और पाकिस्तान के कानून के तहत उन पे 295 सी लगती है। मेरे मुताबिक नहीं, पाकिस्तान के कानून के मुताबिक। इंशाल्लाह मैं इसकी पूरी इंजीनियरिंग करूंगा और फिर मैं उलमाए किराम से भी डिमांड करूंगा और उलमाए क्राइम से भी कि अब वो मैदान अमल में उतरें और इस गुस्ताख को लगाम दें कानूनी तरीके से। हम तो इंशाल्लाह ताला इल्मी तरीके से आज लगाम दे देंगे कि इसने नबी अलैहिस्सलाम की तरफ एक ऐसी बात मंसूब की जो सराहतन गुस्ताखी थी, खुद से खड़ के। इसने ये नहीं कहा कि यहूदी कहते हैं या क्रिश्चियंस कहते हैं, इसने खुद नबी अलैहिस्सलाम के बारे में इंतहाई बेहुदा बात की जो किसी भी दुनिया की हदीस में लिखी हुई थी, खुद से बना के नबी अलैहिस्सलाम की तरफ मंसूब की और कहा कि नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया, नाऊज़ु बिल्लाहि मिन ज़ालिक। इसमें से अगर 100वां हिस्सा भी मैंने कहा होता तो आज पाकिस्तान पूरा बंद हो चुका होता। और मैं ये प्रेडिक्ट करूं इंशाल्लाह ताला जब ये वीडियो अपलोड होगी तो जो वाकईतन इश्क़ रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का दम भरने वाले लोग हैं वो कानूनी रास्ता इख्तियार करेंगे और हमारे रियासती इदारे भी इंशाल्लाह ताला होश के नाखून लेंगे। जी नाज़रीन, आपने इस क्लिप को देखा कि मिर्ज़ा मोहम्मद अली इंजीनियर जो है वो इसमें एक बात है जो मुफ्ती समर अब्बास अतारी कादरी अल रज़वी दामत बरकतुहुल आलिया आपकी तरफ मंसूब करते हुए और ये कह रहा है नाउज़ बिल्लाह के समर साहब ने तौहीन रिसालत कर दी और समर साहब पर हम FIR दर्ज करवाएंगे और बहुत से ऐसे उशाकान रसूल उठेंगे जो इसके खिलाफ उठ के इसको मंजर आम पे ला के इसके साथ वो मामला करेंगे। अब मैं अल्फाज ज़ाहरन आपके सामने नहीं रखता और ना ही मैं अपने अल्फाजों को अच्छे से आपके सामने खोलता हूँ, लेकिन एक बात आप जहन में रखिएगा, मुफ्ती समर अब्बास अतारी कादरी अल रज़वी दामत बरकतुहुल आलिया आपके मुतल्लिक कुछ उलमा ने अपने कमेंट्स दिए हैं, अपने बयान दिए हैं, वो भी मैं आपके सामने रखना चाहता हूँ। लेकिन सबसे पहले आप ये बात देखें कि मुफ्ती समर अब्बास अतारी कादरी अल रज़वी ये कोई आम बंदा नहीं है, इसने दीन मदीन की बहुत खिदमत की है। यह अहले सुन्नत के माथे का झूमर है, यह अहले सुन्नत व जमात के बहुत बड़ा एक मजहबी खतीब है जो कि दिन भर रात भर की मेहनत के बावजूद फिर भी पाकिस्तान पंजाब भर में जगह जगह जाकर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हुजूर के दीन मतीन की बात करता है और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हुजूर के इश्क की बातें लोगों को बताता है और जगह जगह पे जाके उस दर का होकरा लोगों को देता है कि आए सीधा रास्ता वही है जो रास्ता नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हुजूर का रास्ता है। चले आए इस पे बात करते हैं। बहुत बड़े खतीब हैं पंजाब के हज़रत अल्लामा मौलाना मुफ्ती अवैस मुर्तज़ा नूरी साहब दामत बरकतुहुल आलिया, इन्होंने आज एक बयान दिया है समर अब्बास अतारी साहब के मुतल्लिक। मैं मुकम्मल पढ़ के आपके सामने रखता हूँ, आप जाके अवैस मुर्तज़ा नूरी साहब की ID का विजिट भी कर सकते हैं, तो उसमें भी ये बात आपको मिल जाएगी। अवैस नूरी साहब लिखते हैं, हम शेर अहले सुन्नत मुफ्ती समर अब्बास अतारी साहब के खिलाफ प्रोपेगेंडा की पुरजोर मजम्मत करते हैं। जो हदीस बयान की गई है उसकी तफसील कमेंट्स में है। देखें, ये जो हदीस उन्होंने बयान किया ये बिल्कुल दुरुस्त है, हदीस मुबारका जो इन्होंने पढ़ी है वो बिल्कुल दुरुस्त है। उस पर एक बात है कि अल्फाज हदीस मुबारका के जो उर्दू में थे शायद इन्होंने पंजाबी में बयान किए, और कोई भी खतीब है, कोई भी वाइज है, कोई भी बयान करने वाला है, वो जब भी खराबत करता है, जब भी लोगों के सामने बोलता है, तो वो अपने अल्फाज समझाने के लिए लोगों के जहनों में जैसे मतलब पहुंचाना होता है उस तरीके से वो अल्फाजों को ढाल लेता है। अब अल्फाज आया कि हदीस मुबारका के कुछ और लिखे थे, लेकिन समर साहब ने बयान वही किए, लेकिन थोड़े बहुत उन्होंने अपनी जानिब से अल्फाज मिला के लोगों को समझाने की कोशिश की है, ना कि लोगों के मुतल्लिक नाउज़ुबिल्लाह नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हुजूर पर उन्होंने झूठ बांधा। अच्छा, अवैस नूरी साहब ये लिखते हैं, नीचे उन्होंने हवाला दिया कमेंट सेक्शन में, मैं आपको उर्दू पढ़ के अभी वाज़ेह सुनाता हूँ। ये हदीस मरवी है सैयदना इब्ने उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से मरवी है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मुनाफिक की मिसाल दो रेवड़ों के दरमियान की मांद है, जो कभी एक रेवड़ की तरफ जुफ्ती के लिए बकरे की तलाश में भागती है और कभी दूसरे रेवड़ की तरफ भागती है। वो नहीं जानती
کہ ان دونوں میں سے کسی کے پیچھے جائے۔ دیکھیں یہ الفاظ تھے اور سمد صاحب نے بالکل الفاظ صحیح بیان کیے، اور آپ نے بیان کرتے ہوئے بھی بالکل واضح طور پہ کچھ ایسی باتیں تھیں، مطلب آپ پنجابی میں سمجھانا چاہ رہے تھے اور آپ نے وہ پنجابی میں الفاظ ڈال دیے، اور یہ جیلمی نے سنا، پھر اس کے بعد اس نے ایک شوشہ بلند کیا اور اپنے شاگردوں کو اکسائے اس بات پہ کہ جلدی کرو اس پہ فتوے لگاؤ۔ تمہارے فتوے لگانے سے نہ سمر صاحب کی عزت میں کمی آئے گی انشاءاللہ، اس کو عزت جیلمی نے نہیں دی، اس کو عزت میرے اللہ نے دی ہے۔ ساری زندگی اس بندے نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم حضور کے نام کا کھایا ہے اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم حضور کے نام پر گایا ہے انشاءاللہ عز و جل۔ اچھا دوسری بات، اویس مرتضیٰ نوری صاحب نے ایک اور پوسٹر بھی یہاں پہ شیئر کیا ہے، مکمل بات میں آپ کے سامنے وہ رکھتا ہوں، آپ اپنے اسکرین پر دیکھ رہے ہیں، یہ پڑھ کے میں آپ کو نہیں سناتا تھا کہ آپ کا ٹائم بھی ویسٹ نہ ہو۔ اچھا پھر اس کے بعد ایک اور پاکستان کے بہت بڑی ایک درگاہ ہے، بڑے سجادہ نشین ہیں میاں تنویر احمد کوٹلہ شریف والے، انہوں نے بھی بہت ہی اہم پیغام دیا۔ ان کی آئی ڈی پہ بھی آج دن ٹائم میں نے دیکھا کہ پوسٹ لگی ہوئی تھی، شیر اہل سنت مفتی سمر اتاری صاحب کے خلاف پروپیگنڈے کی ہم بھرپور مذمت کرتے ہیں۔ اچھا انہوں نے ایک پورا پوسٹر شیئر کیا، آپ اپنی اسکرین پر دیکھیں، میں آپ کو پڑھ کے سناتا ہوں۔ کیا لکھتے ہیں؟ پرزور مذمت من جانب آستانہ عالیہ کوٹلہ شریف، مفتی صاحب کے خلاف پروپیگنڈے کی مذمت اور فرقہ واریت کے خلاف سخت قانونی کارروائی کا مطالبہ۔ مفتی سمر اتاری قادری صاحب کے خلاف جھوٹے پروپیگنڈے کی حقیقت گزشتہ چند روز سے سوشل میڈیا پر شمشیر اعلیٰ حضرت مفتی سمر عباس اتاری قادری صاحب کے خلاف ایک منظم اور منظوم پروپیگنڈا کیا جا رہا ہے۔ باطل نظریات کا پرچار کرنے والا مرزا جہلمی اور اس کا ٹولہ ہمیشہ کی طرح حسب عادت جھوٹ، فریب اور کا سہارا لے کر سادہ لوگ مسلمانوں کو گمراہ کرنے کی ناکام کوشش کر رہا ہے۔ ہم واضح کرنا چاہتے ہیں کہ مفتی صاحب پر لگایا جانے والا یہ الزام سراسر جھوٹ اور دجل پر مبنی ہے۔ وہ حدیث مبارکہ جس کا مفتی صاحب نے ذکر فرمایا، وہ حدیث مبارکہ مستند کتابوں میں پوری صراحت اور سند کے ساتھ موجود ہے۔ ہم اس پروپیگنڈے کی پرزور مذمت کرتے ہیں اور احکام بالا سے گزارش کرتے ہیں کہ مفتی صاحب کے خلاف جھوٹا پروپیگنڈا کرنے والوں کے خلاف سخت سے سخت کارروائی کی جائے۔ ملک مزید انتشار اور فرقہ واریت کا متحمل نہیں ہے اور مرزا جیلمی اس ملک میں فرقہ واریت پھیلانے کا سب سے بڑا سبب ہے۔ اور ظاہری بات ہے انہوں نے بات بالکل درست کی میاں تنویر صاحب نے، اور بہت اچھا انہوں نے کہا، لیکن ایک بات جہاں پہ آپ رکے، اپنی عقل سے آپ فیصلہ لیں، خود سے سوچیں، خود سے اس بات کو سمجھیں۔ اگر آپ کے موبائل میں چیٹ جی پی ٹی ہے، یہ بہت بڑی ایک ٹیکنالوجی ہے، اس کو آپ اوپن کریں اور اوپن کرنے کے بعد اس میں آپ ایسا کریں کہ اس میں یہ لکھیں، منافق کی مثال اس بکری کی طرح ہے جو ریوڑ میں کبھی ادھر جاتی ہے تو کبھی اس ریوڑ میں۔ اب بس آپ یہی لکھیں، مکمل تفصیل آپ کے سامنے آ جائے گی۔ اس کے ساتھ ساتھ یہ بھی آ جائے گا کہ حوالہ کس کا ہے، کس کتاب میں ملے گا، کسے ملے گا، اور یہ حدیث ضعیف ہے کیسے، اب مکمل ڈیٹیل آپ کے سامنے آ جائے گی۔ اور مفتی صاحب نے مشکوٰۃ شریف کا حوالہ دیتے ہوئے یہ حدیث بیان کی ہے اور بالکل درست بیان کی ہے۔ عوامیہ اہل سنت، علماء اہل سنت آپ کے ساتھ ہیں، اور انشاءاللہ ہم اس واقعہ کی جو بھی مطلب پروپیگنڈا آپ کے خلاف اٹھا ہے، ہم اس کی پرزور مذمت کرتے ہیں۔ عوام فکر و دانش، میں نے یہ چھوٹی سی ویڈیو آپ کے سامنے رکھی، امید کرتا ہوں میری باتیں آپ کو اچھے سے سمجھ آ گئی ہوں گی۔ مجھے دعاؤں میں یاد رکھیے گا، جس نے ویڈیو کو لائک کیا، جس نے ویڈیو کو شیئر کیا، جس نے چینل کو سبسکرائب کیا، آپ سب کی محبتوں کا بہت شکریہ۔